दिस इज़ डॉक्टर वजिया गुलजार, क्लिनिकल ऑन्कोलॉजिस्ट। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है खुराक की नलकी का कैंसर, मतलब सीए इसोफेगस। सीए इसोफेगस दो मुख्तलिफ इक़साम का होता है। एक वो मोस्टली प्रेजेंट करता है अपर इसोफेगस में, मतलब अगर इसोफेगस की खुराक की नलकी की अगर लेंथ 40 सेंटीमीटर है तो जो अपर 15 सेंटीमीटर का जो लीजन है उसे हम स्क्वेमस सेल कार्सिनोमा कहते हैं, और उससे नीचे मिडल और लोअर 1/3 में जितना प्रेजेंट करता है वो मोस्टली एडिनोकार्सिनोमा होता है। ये तो दो मुख्तलिफ इक़साम हैं, लेकिन इसमें मरीज़ के रिस्क फैक्टर्स क्या होते हैं। रिस्क फैक्टर्स का मतलब ये है कि कुछ ऐसे वजूहात जिसकी वजह से एक मरीज़ में खुराक की नलकी के कैंसर का होने का ख़दशा ज़्यादा हो जाता है निस्बतन उनके जिनमें ये मसले मसाइल नहीं होते। तो वो मोस्टली 3 रिस्क फैक्टर्स हैं। सबसे पहला रिस्क फैक्टर्स तो ये कि जिन लोगों को हार्ट बर्न होता है या जिन लोगों को खट्टे डकार आते हैं, उन्हें ये महसूस होता है कि खाना उन्होंने खा लिया है लेकिन वो वापस ऊपर को आ रहा है, वापस मुंह से निकलने की कोशिश कर रहा है, तो ऐसे मरीज़ों में ज़्यादा खदशा होता है कि उन्हें खुराक की नलकी का कैंसर हो। या फिर ऐसा भी देखा गया है कि जो लोग सिगरेट पीते हैं और उनकी सिगरेट का मिक़दार एक दिन में बहुत ज़्यादा हो, तो ऐसे मरीज़ों का खदशा होता है कि वो डेवलप कर जाएं इनटू द सीए इसोफेगस। थर्ड मोस्ट इम्पॉर्टेंट कॉज इज़ ओबेसिटी, यानी मोटापा जब फैट पैड इंक्रीज़ हो जाता है तो बैक प्रेशर टुवर्ड्स द एब्डोमेन, टुवर्ड्स द स्टमक इंक्रीज़ होता है। उसकी वजह से मरीज़ को खाना खाने के बाद बदहज़मी सी फील होती है, खट्टे डकार आते हैं, मरीज़ को मतली होती है। तो इस केस में एक पेशेंट कैन प्रेजेंट इनटू द सीए इसोफेगस। सो इसकी मेन 3 वजूहात जिसकी वजह से एक मरीज़ डेवलप कर सकता है इनटू सीए इसोफेगस आर द गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिसऑर्डर और ओबेसिटी और स्मोकिंग। ना सिर्फ ये बल्कि सीए इसोफेगस ये भी देखा गया है कि कुछ इलाकों में ज़्यादा देखा गया है सीए इसोफेगस का कैंसर, जैसे कि पहाड़ी इलाकों के लोग बहुत ज़्यादा सीए इसोफेगस की उसमें प्रेजेंट कर सकते हैं। अच्छा, अब ये मेल टू फीमेल रेशो, मर्द और औरतों की रेशो इसमें डिफरेंट होती है। मोस्ट कॉमन जो देखा गया है खुराक की नलकी का कैंसर वो मर्दों में ज़्यादा कॉमन है निस्बतन और ख़वातीन की, और ये प्रेजेंट करता है एट द एज ऑफ मोस्टली एट द एज ऑफ 55 to 60 ईयर्स। अच्छा, अब रिस्क फैक्टर्स के बाद हम बात करेंगे कि एक मरीज़ को कैसे ये फील होगा कि वो मे डेवलप इनटू द सीए इसोफेगस। तो सबसे पहला जो इसका सिम्टम है, जो मरीज़ आके ओपीडी में कंप्लेन करता है कि डॉक्टर साहब हम खाना खाते हैं लेकिन खाना खाने के बाद हमें ऐसे फील होता है, ऐसे महसूस होता है कि खुराक की नलकी में हमारा खाना फंस गया है और वो किसी भी चीज़ से ठीक नहीं होता। मरीज़ इसके लिए बहुत सी अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, मैनुअल पैल्पेशन करते हैं, लेकिन उससे भी खाना नीचे नहीं जाता। तो ऐसे मरीज़ इस कंडीशन को डिस्फेजिया कहा जाता है। ऐसे मरीज़ में खदशा होता है कि वो खुराक की नलकी का उन्हें कैंसर डेवलप हो रहा है, क्योंकि खुराक की नलकी एक पाइप की तरह होती है। जब उस पाइप में रुकावट आनी शुरू हो जाए तो जो खुराक खाई जाती है, जो नवाला लिया जाता है, वो हलक से नीचे नहीं जाता, या फिर जिस लेवल पे इस खुराक की नलकी के जिस लेवल पे बंदिश आ जाए तो वो फर्दर नीचे नहीं जाता, खाना वहाँ से नीचे नहीं जाता। तो ऐसे मरीज़ कंप्लेन करते हैं कि हमारा खाना हलक में या हमारा खाना किसी भी इस लेवल पे अटक रहा है, और ये इनिशियली होता है बड़े नवाले से, लेकिन विद पैसेज ऑफ टाइम ऐसे भी होता है कि मरीज़ इतना ज़्यादा ये प्रोग्रेसिव स्टेज पे चला जाता है कि मरीज़ पानी भी नहीं निकल पाता, और समटाइम्स ऐसे होता है कि मरीज़ से थूक भी नहीं निकलनी होती।
کچھ مریض میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ کچھ مریض پریزنٹ کرتے ہیں ود اوڈائنوفیجیا. اوڈائنوفیجیا کا مطلب یہ ہے کہ جب مریض کھانا کھا رہا ہوتا ہے تو اس دورانیے میں مریض کو فیل ہوتا ہے کہ کھانا نگلتے ہوئے، تھوک نگلتے ہوئے یا پانی نگلتے ہوئے اسے درد ہو رہا ہے. تو ایسے مریض کے لیے بھی خدشہ ہوتا ہے ٹو ڈیولپ انٹو دا سی اے اسوفیگس. ہاں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ بہت سے مریض ایسے بھی پریزنٹ کرتے ہیں کہ جیسے ہی انہوں نے کھانا کھایا، کھانا نیچے جانے کے بجائے کھانا منہ کے راستے سے دوبارہ واپس آ جاتا ہے. تو ایسے مریض اسے ریگرگیٹیشن کہتے ہیں. اور عام زبان میں مریض یہ کمپلین کرتا ہے کہ میں جیسے ہی کھانا کھاتا ہوں میرا کھانا اندر نہیں جاتا بلکہ مجھے الٹی ہو جاتی ہے. اور سم ٹائمز ایسے بھی دیکھا گیا ہے کہ مریض کرونک کاف کے ساتھ پریزنٹ کرتا ہے اور انہیں کنٹینیوسلی مسلسل کھانسی رہتی ہے. یہ ایسی کھانسی ہوتی ہے جو کہ کسی بھی چیز سے ٹھیک نہیں ہوتی. ادویات مریض استعمال کرتا ہے لیکن وہ کھانسی ٹھیک نہیں ہوتی. اور کچھ کیسز میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ مریض پریزنٹ کرتا ہے ود بلیڈنگ. اسے منہ کے تھرو یا تھوک میں اسے بلڈ آنا شروع ہو جاتا ہے. اور سم ٹائمس جب ایڈوانس اسٹیج ہو جاتی ہے، جب اسٹیج 3-4 میں پیشنٹ پریزنٹ کرنا اسٹارٹ ہوتا ہے، تو ایسے ہوتا ہے کہ خوراک کی نلکی اور جو سانس لینے والی نلکی ہے ان دونوں میں ایک کنیکشن بن جاتا ہے. جب ان دونوں میں ایک کنیکشن بن جاتا ہے تو اس کی وجہ سے مریض کو کھانے کے وقت مریض ایک دم سے چوکنگ ہو جاتی ہے، مریض کو ایک دم غوطہ لگ جاتا ہے جس کی وجہ سے کرونک کاف ہوتی ہے، کھانسی مسلسل کھانسی رہتی ہے. اور اگر مریض کی کوئی نرو انوالو ہو جائے، نیچے جا کے کوئی نرو انوالو ہو جائے تو موسٹلی ہوشنس آف وائس ہو جاتی ہے، یعنی کہ آواز سڈنلی اچانک سے مریض کی آواز تبدیل ہو جاتی ہے. تو ایسے کیسز میں مریض کو موسٹ لائکلی چانسز ہوتے ہیں ٹو پریزنٹ ایز سی اے اسوفیگس. اس کے ساتھ ساتھ مریض کو کچھ اور سمٹمس بھی ہوتے ہیں، جیسے کہ مریض تھکا تھکا محسوس کرتا ہے وداؤٹ اینی ریزن. پیشنٹ کو انیمیا ہو جاتا ہے، بلڈ لاس ہو رہا ہوتا ہے جس کی کوئی وجہ نہیں مریض کو ملتی. یا پھر ایسے بھی ہوتا ہے کہ مریض تھکا محسوس کرتا ہے اور وہ کسی بھی چیز سے ٹھیک نہیں ہوتا اور مریض کو کپڑے اس کے کھلے ہونے شروع ہو جاتے ہیں. جب ایسی کنڈیشن کوئی بھی آیا تو اس کا سب سے پہلے ایک سمپل سا ایکس رے کروایا جاتا ہے. اس سمپل ایکس رے میں ایک عام ایکس رے کی طرح ایکس رے ہوتا ہے. اس سمپل ایکس رے میں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ آبسٹرکشن یعنی کہ رکاوٹ کس لیول پہ ہے. اور اگر وہ ایکس رے مریض کا اگر وہ رکاوٹ پازیٹیو آئے تو پھر آگے ہم سی ٹی اسکین یا پھر پیٹ اسکین ایڈوائز کرتے ہیں. So this was all about my presentation today. I hope and you like my video. If you have not subscribed yet, please subscribe. Thank you.